अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं PNN स्पेशल। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। नाज़रीन, इंतखाबात की गहमा गहमी में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटा दिया गया है। आज चेयरमैन तहरीक इंसाफ गौहर खान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया है, दरख्वास्त दायर की है कि इलेक्शन डे को साफ, शफाफ, गैर जानिबदार, गैर मुतनाज़ा बनाया जाए। वहीं पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कहा है कि बल्ले का जो मामला है, यानी इंतखाबी निशान तहरीक इंसाफ का बल्ला है, वो उनके पास होगा या नहीं होगा, ये फैसला इलेक्शन कमीशन के पास महफूज है। इलेक्शन कमीशन को कहा गया है कि कल तक वो ये फैसला जारी कर दे, वरना तहरीक इंसाफ के लिए मामलात मुश्किल हो जाएंगे। उम्मीदवारों को आज़ाद हैसियत में जाना होगा और फिर किस तरह से इस सारे मामले को समेटा जाएगा, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार किस तरह से इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे, एक उम्मीदवार नहीं, चार उम्मीदवार एक हल्के से नहीं आ जाएंगे, इस तरह के कुछ चैलेंजेस होंगे। लेकिन लेट्स सी कि कल के दिन क्या फ़ैसला होता है, फ़ैसला जारी होता है या नहीं होता। दूसरी तरफ कागजात नामजदगी के मामले को लेकर इजाफा मांगा जा रहा है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने भी ये बात की है। इसके अलावा आज मुस्लिम लीग नून ने भी ये बात की है, इससे पहले MKM और JUIF ये बात कर चुकी है। तो क्या इसमें इजाफा होता है या नहीं होता? इलेक्शन शेड्यूल को मुतासर किए बगैर इसमें इजाफे की गुंजाइश अलबत्ता मौजूद है। इलेक्शन कमीशन इस पर गौर कर रहा है। फैसला क्या होता है इसका सबको इंतज़ार है। लेकिन मामला वहीं का वहीं है कि इलेक्शन डे का हो जाना और फिर उसका साफ शफाफ गैर जानिबदार होना, ये दोनों एक ही सांस में, एक ही जुमले में हम क्यों अदा नहीं कर पा रहे और इन दोनों चीज़ों को हम एक साथ क्यों नहीं सोच रहे। पैनल मेरे साथ मौजूद है। मुख्तलिफ जो मामलात हैं इंतखाबात से मुतालिक, उनको ज़रा डिस्कस करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। इसार राना साहब सीनियर साफ़ी तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। राना साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। हामिद खान मशक़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़ियाकार हैं। मशक़ी साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और अब से कुछ देर बाद हाफिज़ एहसान अहमद साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, माहिर कानून है। राना साहब, आपसे शुरू करते हुए, बुनियादी तौर पर आज सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा बिलाखिर खटखटा दिया गया कि इलेक्शन हो तो रहे हैं, क्यों ना साफ शफाफ गैर जानिबदार भी हो जाएं। तो आप समझते हैं कि बुनियादी तौर पर ये जो मामलात हैं, ये ऊँट किसी करवट बैठेगा भी, या ये बस एक कोशिश ही है, या इसे भी इंतखाबात में खलल डालने की कोशिश तो नहीं कह दिया जाएगा आखिर में? जी इसार राना साहब, शायद अभी राना साहब को आवाज़ नहीं जा रही, हम उसको रिकनेक्ट करने की कोशिश कर लेते हैं। मशक़ी साहब, यही सवाल आपसे, ये जो सारे मामलात हैं, ये महज एक आखिरी कोशिश हैं या इसे भी कहीं ना कहीं इस नज़र से देखा जा रहा होगा कि ये इंतखाबात में ताख़ीर का एक और हर्बा है, क्योंकि ये इल्ज़ाम तहरीक इंसाफ पर लग रहा है किसी ना किसी तरह? देखिए वैदुल्ला, बात यह है कि क्या इलेक्शन का डिले मुमकिन है या नहीं है। तो अगर जस्टिस काज़ा का फैसला देखा जाए तो ये बात समझ लेनी चाहिए कि इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को होने ही हैं। अब इलेक्शन किस तरह के होने हैं, इसके ऊपर तो सवाल उठाया जा सकता है, लेकिन ये सोचना कि तहरीक इंसाफ या मुस्लिम लीग नवाज या पीपल्स पार्टी या कोई भी पार्टी अब इलेक्शन को आगे करवाने की कोशिश करेगी, तो मेरा ख्याल है ये बेसूद होगा। अगर जमहूरियत पे हमें यकीन है, अगर हम जमहूरी अमल को जारी रखना चाहते हैं, तो इलेक्शन होना और इलेक्शन वक्त पे होना बड़ा जरूरी है। वहीं पर मैं आपको मैंने कुछ प्रोग्राम्स में पहले भी कहा कि ये मुझे नजर आ रहा था कि इलेक्शन के करीब तमाम जमातें किसी ना किसी अंदाज में कोर्ट से रिलीफ लेने के लिए कोई हाई कोर्ट रुजू करेगा, कोई सुप्रीम कोर्ट, और ऐसा ही हुआ। किसी को लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम के ऊपर जो है वो बहुत सारा एडवांटेजेस चाहिए, तो किसी को बल्ले के इंतखाबी निशान के ऊपर हर सूरत इलेक्शन लड़ना है, तो किसी को ये है कि जी ये कागजात नामजदगी के लिए 2 दिन और मिल जाए तो अच्छा है। मैं ये समझता हूं कि सियासी जमातों की भी उस अंदाज में प्रिपरेशन नहीं है इलेक्शन में जाने की जिस अंदाज की नॉर्मल इंतखाबात में होती है। और उसकी सबसे बड़ी वजह उबैदुल्लाह सिद्दीकी साहब ये है कि चूंकि एक बेयकीनी चलती आ रही है पिछले 8-10 माह से लेकर, शहबाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत से लेकर आज तक, हर हफ्ते 10 दिन बाद हम ये सवाल करते हैं कि क्या इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। ये बेयकीनी जो है इसने आज यहां पर खड़ा कर दिया है कि ना तो अवाम को पूरी तरह पता है कि वाकई इलेक्शन होंगे या नहीं, ना उम्मीदवारों को पता है कि जी इलेक्शन होंगे या नहीं, ना ही पार्टी को पता है कि हमने किस इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ना है। यानी इस तरह का इलेक्शन जो है ये सवालात खड़े करेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है, जैसे सुप्रीम हाई कोर्ट की भी डायरेक्शन आई है, कि जल्द अज जल्द तमाम जो एम्बिग्विटीज हैं, तमाम जो शकूक शबाहत है, उनको दूर किया जाए। एक जानी फैसला आ गया जी के PTI के चेयरमैन इलेक्शन नहीं लड़ सकते, बात क्लियर हो गई। अब एक जानी इलेक्शन का फैसला आएगा जी क्या नवाज शरीफ लड़ सकते हैं या नहीं, ये भी क्लियर होना जरूरी है। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन के ऊपर बड़ी ज्यादा जिम्मेदारी है कि वो ना सिर्फ अपना जो है वो क्लियर शेड्यूल बताए, उसके साथ साथ उसके ऊपर अमल दरामद। अभी तक आप देखें कि ROs की ट्रेनिंग का मामला हो गया या जो रिटर्निंग ऑफिसर्स के हवाले से बातें हो रही हैं,
सो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के हवाले से बातें हो रही हैं। मेरा ख्याल ये है कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो है वो खुद इलेक्शन कमीशन की है कि वो अपनी पोजीशन क्लियर करे। जहां तक सुप्रीम कोर्ट या अदालतों का ताल्लुक है तो अदालतों की जानिब से वाज़ेह फैसला है कि 8 फरवरी से एक दिन भी आगे न किए जाए, और मेरा ख्याल ये है कि इलेक्शन जो है वो हर सूरत में होना चाहिए और होगा, लेकिन ये देखना होगा कि क्या इलेक्शन के नताइज को माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। इलेक्शन डे पे ही पता चल जाएगा जो रद्द-ए-अमल आएगा या जो तहफ़्फ़ुज़ात होंगे। हाफ़िज़ एहसान साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। हाफ़िज़ साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। राना साहब कैन यू हियर मी? आपको आवाज़ आ रही है? जी मुझे आ रही है। राना साहब आपने गुफ्तगू सुनी है, हामिद खान साहब ने पता नहीं शायद बेध्यानी में कह दिया कि सियासी जमातों की तैयारी इस इंतखाब के लिए वैसी नहीं है जैसे नॉर्मल इंतखाबात के लिए होती है। तो ये वाले जो इंतखाबात हैं ये नॉर्मल नहीं है, तो फिर कौन से वाले इंतखाबात हैं ये नॉर्मल क्यों नहीं लग रहे हैं हमारे तज्ज़ियाकारों को भी? देखें हामिद ने जो अभी बात की है ना कि ये इंतखाबात नॉर्मल नहीं नॉर्मल हैं भी नहीं, ये एब नॉर्मल इंतखाबात हैं। और ये एक ऐसे इंतखाबात हैं, एक पुलिस वाले ने चोर को पकड़ लिया तो हथकड़ी नहीं थी तो पुलिस वाले ने कहा कि अब जो हथकड़ी कहाँ से लाऊं, तो चोर ने कहा आप बैठे मैं हथकड़ी लेके आता हूँ। तो पुलिस वाले ने कहा ज्यादा स्मार्ट ना बन, तू यहाँ बैठ मैं हथकड़ी लेके आता हूँ। तो ये जमातें और इलेक्शन कमीशन ये दोनों ही वो अंदाजा करें कि लाहौर हाई कोर्ट ने अभी फैसले की कॉपी भी नहीं गई थी तो इलेक्शन कमीशन ने अपने बंदों को कहा भी रुक जाओ, वो खत्म करता, गेम ही खत्म हो गई, ठीक है ना, और कोई तैयारी ना करें। यानी ये पहला इलेक्शन कमीशन है जो इलेक्शन से खुद भाग रहा है। और मुझे एक बात का जवाब दें कि कितना बदतरीन, मतलब इससे ज्यादा मैंने अपनी लाइफ में बदतरीन इलेक्शन कमीशन नहीं देखा, जो कल वो खुद फ्रेबी का अंदाजा करें कि वो हुक्म फरमा रहे हैं कि तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए, और उनके आरोज एक जमात के उम्मीदवारों को कागजात नहीं दे रहे, उनके सामने कागजात छीने जा रहे हैं, उनके सामने पुलिस वाले थप्पड़ मार रहे हैं, और वो फरमा रहे हैं कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम की जाए। तो तुम अपने बंदों को तो कह दो कि लेवल प्लेइंग फील्ड दे दें। और फिर ये कि ये अगर इस तरह के इंतखाबात कराने तो मेरा तो बेहतरीन मशवरा है, नवाज शरीफ साहब ने इब्तिदाई उम्मीदवारों की फहरिस्त दे दी है। आप ऐसा करें कि उनको एक नोटिफिकेशन करें कि ये तमाम जो उम्मीदवार हैं ना ये अरकान असम्बली मुंतखब हो गए, और क्योंकि आप किसी को दूसरे को तो लड़ने नहीं दे रहे इलेक्शन, किसी के आप कागजात छीन रहे हैं, किसी को घर पे छापे मार रहे हैं, किसी को पुलिस वाले मार रहे हैं, या क्या करना चाह रहे हैं? आप क्या बताना चाह रहे हैं दुनिया को कि हम कितने जमहूरियत पसंद हैं, या आप ये बताना चाह रहे हैं कि हम एक सियासी अदम इस्तेकाम खत्म करने के लिए एक नए सियासी अदम इस्तेकाम को पैदा करना चाह रहे हैं? इलेक्शन कमीशन ये गुना और सही की तरह इतने गुना इसने कर लिए। 90 दिन के इंतखाबात आइन कहता है नहीं कराए, सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात 90 दिन में होने थे नहीं कराए, आपने नॉमिनेशन पेपर्स के अंदर जितनी गैर जानिबदारी दिखा दी वो है, पीटीआई को आपने लटकाया हुआ कि बल्ले का निशान देना या नहीं देना। दूसरी तरफ इसहाक डार साहब एक खत लिखते हैं तो आप फौरी तौर पे इजलास बुला लेते हैं, सर जोड़ के बैठ जाते हैं कि इसहाक डार साहब ने फरमाया इस पे गौर किया जाए, ठीक है। एक तरफ आपने एक पार्टी जो मेजर पार्टी है 9 मई जिन्होंने किया उन्हें सजा दे देना, मैं तो हक में हूं, रियासत से जो टकराता है मैं हक में हूं कि रियासत उन्हें सजा दे। लेकिन जो लोग उसका हिस्सा नहीं है और पाकिस्तानी जमहूरी अमल का हिस्सा बनना चाहते हैं उन्हें तो हिस्सा दें। अब बलोच जो अलहदगी पसंद जो रियासत से टकराते हैं उनको तो अब नीचे बुला के प्रेस कॉन्फ्रेंस कराते हैं कि रियासत ने इनको वेलकम कह दिया, इम्यूनिटी दे दी है। तो जो लोग पाकिस्तान के डेमोक्रेटिक सिस्टम का हिस्सा बन के 9 मई को कंडेम करके इलेक्शन लड़ना चाहते हैं उन्हें तो लड़ने दें। अगर आप नहीं लड़ने देना चाह रहे तो इसका मतलब ये कि आप ये चाह रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ये चाहता है कि मुल्क के अंदर कभी भी इस्तेकाम ना आए। एक तरफ आर्मी चीफ है, वो मेहनत कर रहे हैं कि किसी तरह मुआशी इस्तेकाम आ जाए, कभी वो सरमायादारों से मिल रहे हैं, कभी वो मुख्तलिफ ममालिक में जा रहे हैं कि किसी तरह पाकिस्तान में मुआशी इस्तेकाम आ जाए। दूसरी तरफ आप लोग हैं कि मुआशी इस्तेकाम जुड़ा हुआ है सियासी इस्तेकाम से। अगर आप सियासी इस्तेकाम नहीं लाएंगे तो मुआशी इस्तेकाम कहां से आएगा? और आप मुझे तो हैरानगी हो रही है, आई एम सॉरी टू से, मैं बड़े बसद एहतराम, मैं अपनी अदलिया का एहतराम करता हूं, सुप्रीम कोर्ट का बेतहाशा एहतराम करता हूं कि उनके दरवाजे खटखटाए जा रहे हैं। बाकी चीजों नवाज शरीफ की नाहली पे तो फौरन समाअत हो रही है कि किसी तरह उन्हें अहल करार दिया जाए। नवाज शरीफ के तो रस्ते के सारे कांटे डालते चुन चुन के अपने हाथों से साफ कर रही हैं।
اور دوسری طرف یہ کہ اگر ایک پارٹی آپ سے کہہ رہی ہے کہ خدا کے واسطے ادھر دیکھیں یہ جمہوریت کے ساتھ کیا کھیل ہو رہا ہے، تو آپ آنکھیں بند کر کے بنیادی طور پہ یہ سوال تو ہونا ہی نہیں چاہیے تھی. میں ذرا رانا صاحب آپ کے اس پوائنٹ کو حافظ صاحب کی طرف لے کر چلتا ہوں. حافظ صاحب آپ نے گفتگو سنی ہے رانا صاحب کی بھی، اور اس سے پہلے جو الیکشن کا انعقاد ہے اور شفافیت ہے اس کو لے کر حامد خان صاحب بھی اپنے کنسرن شو کریں. میں ایز اے ووٹر مجھے ڈسکنیکٹ کر دیا گیا ہے سارے پروسیس سے، اور جس طرح کی پریشانیوں کا اور تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں رانا صاحب یا حامد صاحب اور ارد گرد جو ہو رہا ہے، اس کے بعد میرا اس دن کے لیے کیا کنٹریبیوشن رہ گیا؟ پھر یہی کہوں کہ نوٹیفیکیشن کر دیں، ختم کریں بات. آپ بھی اتنے ہی مایوس ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبید بھائی آپ کا شکریہ کہ آپ نے موقع دیا. دو چیزیں بڑی واضح ہیں، اور واضح یہ ہیں کہ کیا پاکستان جب سے بنا ہے 1947 سے لے کے 2023 اس کے اندر ہم جا رہے ہیں، کیا یہ پولیٹیکل پروسیس جو ہے ہمیشہ فری فیئر اور ٹرانسپیرنٹ رہا ہے؟ کیا اس سارے پولیٹیکل پروسیس کے اندر جب یہ پولیٹیکل پارٹیز جاتی ہیں تو اس کو بعد میں ایکسیپٹ کرتی ہیں کہ نہیں کرتی ہیں؟ کیا یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں جنہوں نے گاہے بگاہے اس ملک کے اندر حکومت کی ہے، کیا انہوں نے اس ملک کے لیے ڈیلیور کیا ہے کہ نہیں کیا ہے؟ اور کیا پاکستان کا عام آدمی جو ہے، جو یہ پولیٹیکل پارٹیز بات کر رہی ہیں، کیا پاکستان کا عام آدمی یہ سمجھتا ہے کہ یہ ہمارے کنسرنز ہیں جن کو ہائی لائٹ کرتے ہیں؟ اگر یہ چیزیں آج آپ پبلک کے اندر لے کے چلے جائیں تو ہمیشہ جو ہے پاکستان کے اندر الیکشن پروسیس سے پہلے جو ہے، اگر آپ 1988 کا پروسیس دیکھ لیں، 90 کا دیکھ لیں، 93 کا دیکھ لیں، 97 کا دیکھ لیں، 2002 کا دیکھ لیں، 2008 کا، 2013 کا اور 2018 کا، اس طرح ہی کی سچویشنز آپ کو نظر آتی تھیں، اسی طرح کی ہی سٹیٹمنٹ آپ کو نظر آتی تھیں، اور اسی طرح سے ہی یہ ساری چیزیں چلتی رہی ہیں. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ نہ ہمارے اداروں نے اس سے کچھ سیکھا ہے، اور نہ ہی ہماری پولیٹیکل پارٹیز نے اس سے کچھ لرن کیا ہے، اور نہ ہی اس کا ریزلٹس یہ نکلا ہے کہ ہمارا آہستہ آہستہ جو ہے وہ ساری چیزیں جو ہیں، چاہے ہماری اکانومی ہے، چاہے ہمارا گورننس ہے، چاہے ہمارا جسٹس سسٹم ہے، چاہے ہمارا سوشل فیبرک ہے، چاہے ہمارے بچوں کی ایجوکیشن ہے، چاہے ہماری اکانومی کی حالت ہے، کیا ہماری ڈالر کے اگینسٹ جو روپیز کی ڈیپریسیشن ہو رہی ہے، یہ وہ سارے ایشوز ہیں جو ایک عام آدمی کے ایشوز ہیں، اور ان عام آدمی کے ایشوز پہ جو بات ہی کوئی نہیں کرتا. کیا کبھی بات ہو رہی ہے ان سارے ایشوز کے اندر کہ پاکستان کا عام آدمی اس ملک کے اندر بجلی کا بل نہیں دے سکتا، پاکستان کا عام آدمی جو ہے اس ملک کے اندر جو ہے گیس کا بل نہیں دے سکتا، کہ 2,000 ارب روپے جو ہے وہ ہم ہر سال کیپیسٹی کے اندر پیمنٹ کے اندر جا رہے ہیں؟ کیا اس ملک کے اندر کو دیکھ رہا ہے کہ اس ملک کے اندر جو ریزروز ہیں ان کو کس طرح ہم استعمال کرتے ہیں، اور کس طرح ہم اس ملک کے اندر 22% سود پہ کر کے ہم یہ کہیں کہ اس ملک کے اندر انویسٹمنٹ آئے؟ کیا ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو 1.25 کروڑ سے زیادہ باہر ملک ہے اور ان کی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر 1 لاکھ سے باہر ہے، یہ وہ جینون ایشوز؟ یا کچھ سمجھتا ہے اس چیز کو کہ 3.5 کروڑ سے زیادہ بچے جو ہیں وہ اسکول سے باہر ہیں؟ کیا کچھ سمجھتا ہے اس چیز کے اندر کہ 4.5-5 کروڑ جو بچہ ہے وہ سٹنٹڈ گروتھ کے اندر اس ملک کے اندر جا رہا ہے؟ یہی وہ عبید بھائی سارے ایشوز ہیں کہ جس کی طرف آپ نے اشارہ بھی کیا ہے، اور ان چیزوں نے پاکستان کے عام آدمی کو اس پولیٹیکل سسٹم سے ڈسکنیکٹ کیا ہوا ہے، اور اس ڈسکنیکشن کا تعلق اب اس حد تک یہ رہ گیا ہے کہ یہ پاکستان کا اس وقت ایک پولیٹیکل ایلیٹ کیپچر ہے اس ملک کے اندر، کہ ہر پارٹیز کا 100-125 بندہ ہوتا ہے جو الیکشن لڑتا ہے، جو پاور گیمز کے اندر آتا ہے اور اس ملک کے اندر رول کرتا ہے، اور 100-125 بندہ جو ہے وہ اس ملک کے اندر ایک اپوزیشن کرتا ہے، اور ان کا بنیادی مقصد جو ہے وہ اس ملک کے اندر صرف اور صرف یہ ہے کہ ہمیں کس طرح پاور کے اندر لے کے آیا جائے. اگر وہ پاور کے اندر آ جائیں تو سسٹم بہت اچھا ہے، اگر وہ پاور کے اندر نہیں آتے تو نہ الیکشن کمیشن اچھا آئے گا آپ کے سامنے، نہ ہماری اسٹیبلشمنٹ اچھی آئے گی، نہ ہماری جوڈیشری اس کے اندر اچھی آئے گی، نہ پاکستان کا عام آدمی ان کی نظر کے اندر آئے گا. تو یہ وہ سارے ایشوز ہیں جن کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، اور جو نہیں کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہے کہ آپ پاکستان کا عام آدمی ہے وہ جو 2024 کے اندر الیکشن ہونے جا رہے ہیں، باوجود اس چیز کے کہ ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 آرڈرز اس پہ موجود ہیں، ہم ابھی تک اس کنفیوژن کے اندر ہیں کہ ہم الیکشن میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے. اور وہ پاکستان کا عام آدمی اس پورے سسٹم سے بالکل علیحدہ ہو کے کھڑا ہوا ہے، نہ اسے کوئی الیکشن سے دلچسپی ہے، نہ اس ملک کے پالیٹکس سے اسے دلچسپی ہے، اور نہ ہی اسے پاور گیم سے دلچسپی ہے، چونکہ 60% تو آپ کی آبادی جو ہے وہ 2 وقت کا کھانا نہیں کھا سکتی، اور باقی بیچارے جو ہیں وہ مزدوری کے اندر لگے ہوئے ہیں، انہیں کیا پتا کہ اس ملک کے اندر ان کے لیے سوچنے والا کیا ہے. لیکن یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس کے اندر جا کے ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ صرف بلیم گیمز کے اندر جا کے ایک دوسرے کو صرف نیچا دکھانا چاہتی ہیں، پولیٹیکل جو ایک کمیونیکیشن ہے اس کو ڈسکنیکٹ کرنا چاہتی ہیں. اور اگر آپ پوری دنیا کے اندر
एग्जांपल्स देख लें जो हमारे मुल्क के अंदर पिछले 2022 से जब से अप्रैल के अंदर से लेके आज तक देखे क्या क्या अनप्रेसिडेंटेड चीज़ें हमारी तरफ हुई हैं। क्या हमने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को माना? क्या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने गवर्नर्स को माना? क्या हमने अपने प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर को माना कि उनका ओथ लेना और यहाँ से स्पीकर जाता है? क्या उसके बाद हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज हैं जिसमें हमारे नेशनल सिक्योरिटी के लॉज हैं उसके ऊपर आप प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का जो सीरियसनेस देख लें कि किस तरह वो स्टेटमेंट दे रहा है। एक मजाक ही बन गया, आगे आप चले जाए कि हमारे आप 2022 से ऑनवर्ड की बात कर रहे हैं हाफिज साहब। मैं जरा इस बात को हामिद खान साहब की तरफ ले जाता हूँ। मसाइल तो 2010 से ऑनवर्ड शुरू हो गए और फिर एक कुक डिश हमारे सामने रखी गई और फिर उससे मजीद मसाइल ने जन्म लिया और आज हम वहीं उसी विशेष साइकिल में। और ये जो मसाइल गिनवा रहे हैं हामिद साहब, हाफिज साहब बता रहे हैं कि एक्सपोर्ट्स का मसला है, हमारा एक्सचेंज रेट का मसला है, इसके अलावा स्टंटेड ग्रोथ के मसाइल हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के, गवर्नेंस के मसाइल हैं। मेरे तो ये मसाइल नहीं हैं। मुझे तो ये बताया गया है कि मेरा मसला ये है कि पाकिस्तान एशियन टाइगर बन रहा था और मुझे निकाल दिया। फिर एक साहब कहते हैं कि मैं लंगर खाने खोल रहा था और पनाहगाहें खोल रहा था, मुझे निकाल दिया। दूसरे कहते हैं कि हमारे आबा व अजदाद के कत्ल का हिसाब। मेरी बात तो कोई कर ही नहीं रहा और मेरे मसाइल भी नहीं है ये। मेरे बुनियादी मसाइल तो वो सदारती रेफरेंस है, मुझे क्यों निकाला है और फिर वो लंगर खाने और पनाहगाहें रह गए। यही मेरे मसाइल हैं। बिल्कुल बिल्कुल उबैद, आपने बिल्कुल ठीक बात कही कि सबसे बड़ी बदकिस्मती ही ये है कि सियासतदानों ने सियासी जमातें लिमिटेड कंपनियों की तरह चलाई हैं और उन्होंने इसको अपने लिए नफा और नुकसान का जो है एक वेंचर बनाया है। सियासतदानों ने कभी भी सियासी जमातों को अवामी नुमाइंदगी के तौर पर नहीं लिया जो जमहूरियत की असल रूह है। एक तो बात ये समझने की है। दूसरी बात ये है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा हाफिज साहब से इख्तिलाफ करना चाहूंगा माजरत के साथ। हम ये जो कह रहे हैं कि अवाम ला ताल्लुक है, अवाम ला ताल्लुक नहीं है। अवाम बेसुध हो गए हैं, यानी उनके ऊपर इतना जुल्म हो चुका है, उनके ऊपर इतना तशद्दुद हो चुका है मुआशी हवाले से, बेरोजगारी के हवाले से, बदअमनी के हवाले से, कि वो बेबस और बेसुध है। लेकिन मैं ये समझता हूं कि अवाम जो है वो बहरहाल इलेक्शन के जमहूरी अमल में बहरहाल हिस्सा लेंगे, ये बात मैं वसूख से कह सकता हूं। लेकिन वहीं पर एक चीज और हमें समझनी पड़ेगी और वो ये कि इस सारे सिस्टम के अंदर जो भी आपने 2010 की बात कही, हम तो 90 से सुनते आ रहे हैं जी कि मुल्क नाजुक दौर से गुजरा है। आज तक समझ नहीं आई कि ये मुल्क का नाजुक दौर किसकी वजह से आया है और हर एक आने वाला जो है वो पिछले वाले को सारा कुछ मुर्द इल्जाम ठहराता रहा, चाहे वो पीटीआई की गवर्नमेंट हो, नवाज शरीफ की गवर्नमेंट हो या जरदारी साहब की गवर्नमेंट हो। खुदारा अब वक्त आ गया है दो चीजें समझने का। एक चीज ये कि सबसे अहम बात ये कि सियासतदान अपनी जिम्मेदारी लें। मैं ये समझता हूं कि जब आप एस्टेब्लिशमेंट को या दूसरी जगहों को जिम्मेदार ठहराते हैं तो आप असल में अपनी गलतियां और अपनी नाअहलियां खुद बता रहे होते हैं। आज वक्त आ गया है कि सियासतदान ये बात समझें कि अगर जमहूरियत की हकीकी रूह बहाल करनी है तो फिर वही बात है कि जमहूरियत जो है वो अवाम की राय दही से आती है। लेट द पीपल डिसाइड फॉर द डेमोक्रेसी। अवाम को फैसला करने दें कि जमहूरियत किसकी चाहिए, कौन उसके लिए अहल है। और आखिरी बात मैं एक और आपको बताता चलूं कि आज जहां पर ये सूरत हाल है कि सुप्रीम कोर्ट बार बार याद दहानियां करा रही है कि इलेक्शन आगे नहीं होंगे, इलेक्शन आगे नहीं होंगे। ये याद दहानी कराना इस बात का सबूत है कि अगर पिछले फैसलों पे अमल हो जाता तो शायद सुप्रीम कोर्ट को यकीन होता कि उसके हर फैसले पे अमल होगा। पाकिस्तान के अंदर ये एक बदकिस्मती की बात है कि इलेक्शन कमीशन ने जिस अंदाज में बहुत सारे फैसलों को जो है वो रोंद दिया, उसके नतीजे में आज चीफ जस्टिस को भी रिमाइंड करवाना पड़ रहा है कि इलेक्शन हर सूरत होंगे। जबकि मेरा ख्याल ये है कि इलेक्शन कमीशन हर सूरत में इलेक्शन वक्त पर करवाने का जिम्मेदार है और इसी के लिए उसको पूरी पाकिस्तान की जो हुकूमत है या रियासत है उसकी टैक्स फंडिंग मिलती है, हजारों लोग उसके अंडर होते हैं और सारा कुछ होता है। और ये लेवल प्लेइंग फील्ड और ये इलेक्शन के दिन की बातें, ये बातें आगे की हैं। अभी सबसे अहम बात ये है कि आप इलेक्शन कमीशन जिम्मेदारी पूरी करे, सुप्रीम कोर्ट जो है वो उसको मेक श्योर करे। और तीसरी बात ये है कि खुद सियासी जमातें जो हैं वो मैच्योरिटी का मुजाहरा करें, यानी मैच्योरिटी का मुजाहरा करें। एक दूसरे पर सियासी तौर पर आप पॉलिटिकल स्कोरिंग जरूर करें, लेकिन उससे रियासत को कमजोर ना करें, जमहूरियत को कमजोर ना करें। आप रियासत और जमहूरियत को कमजोर करके तमाम सिस्टम को खतरे में डाल देते हैं। ये बात हमारे सियासतदानों को समझनी हो। हामिद साहब, आपकी ये जो बात है ना कि सिर्फ जी हाफिज साहब प्लीज ऐड करें, फिर मुझे राना साहब की तरफ जाना है, प्लीज बोलें। सिर्फ एक मिनट, मैं सिर्फ एक यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा। मैंने जिस कॉन्टेक्स्ट में बात की है
وہ ڈیموکریسی بالکل ہونی چاہیے اس ملک کے اندر جو ہے وہ جس حال میں بھی ہے ڈیموکریسی جو ہے وہ ہونی چاہیے اور اس کو امپروو ہونا چاہیے. لیکن بدقسمتی کی بات ہے کہ ہماری ان پولیٹیکل پارٹیز نے جس کی طرف اشارہ کیا عام آدمی کا، عام آدمی کے ووٹ کی اب انہیں ضرورت نہیں ہے، اب انہیں چاہیے الیکٹیبلز. آج جتنی بھی ہماری پارلیمنٹری بورڈ کی میٹنگز ہو رہی ہے مختلف پارٹیز کی، وہ یہ نہیں دیکھ رہی کہ پارٹی کا ووٹ کتنا ہے، وہ یہ نہیں دیکھ رہی کہ عوام کس کے ساتھ ہے، وہ یہ دیکھ رہی ہیں کہ ہمیں اس علاقے کے اندر یا اس کانسٹیچوئنسیز کے اندر کون ایسا شخص ہے جو سیٹ نکال کے دے گا، اور جب وہ سیٹ نکال کے دے گا تو وہ میرے چیف منسٹر کے لیے یا میرے پرائم منسٹر کے لیے طاقتور ہوگا. کتنا سودمند ہوگا. مسئلہ وہی ہے اقتدار اقتدار اور اقتدار. ہاں ہاں بالکل بالکل. اور وہ آپ نے کسی نے بات کی نہیں دیکھیں نا کہ اس ملک کے اندر اگر پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ایک کسی نے بات کی ہے کہ انگریز کا 150 سال پرانا نظام ہے انصاف کا ہم نے چینج کرنا ہے. کسی نے بات کی ہے کہ پولیس جو وکٹمائزیشن کر رہی ہے اور پچھلے 150 سال سے کر رہی ہے اس کو ہم نے چینج کرنا ہے. کیا پٹواری کو چینج کرنے کی بات کی ہے کسی نے؟ کیا کسی نے بات کی ہے کہ اس ملک کے اندر 60 روپے جو یونٹ ہے وہ عام آدمی بجلی کا دے رہا ہے، وہ ہر 3 ماہ کے اندر اور ہر ماہ کے اندر اس کو بڑھا رہا ہے، اس کا حل کیا ہے؟ ہماری جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے اس کو سوٹ نہیں کرتا نا یہ سوٹ نہیں کرتا نا. میں ذرا آپ کی بات تھی حامد بھائی، پٹواری اور کمشنر کا نظام ہے یہ ان کو سوٹ کرتا ہے. حامد بھائی آپ کی جو بات تھی رانا صاحب آپ نے سنا ہوگا حامد خان صاحب نے کہا ہے ایک یہ آرگیومنٹ ہے. ہم بار بار جب بات کرتے ہیں نا کہ الیکشن صاف شفاف ہونا چاہیے تو بہت سارے لوگوں کی رائے ہے کہ الیکشن ڈے کے معاملات بعد کے ہیں، اسے اس دن کے لیے چھوڑ دیں یا 9 فروری کو دیکھیں گے کہ 8 فروری کو کیا ہوا. آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو ابھی ہم پیریڈ گزار رہے ہیں جس میں الیکشن مہم ہے، امیدوار فائنل ہو رہے ہیں، یہاں اس کو میک شور کرنا ضروری ہے، یہاں اس کا پہرا دیں گے تو دن وہ صاف شفاف غیر جانبدار ہوگا نا. ورنہ پھر 9 تاریخ کو لکیری پیٹتے رہیں گے کیا فائدہ. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 7 تاریخ تک ایڈریس کرنے والا معاملہ ہے، اس کو 9 پہ جانے دیں؟ نہیں میں چاہتا ہوں الیکشن میں ذرا رانا صاحب سے اس پوائنٹ کی ذرا تشریح لے لیتے ہیں نا پلیز. رانا صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ انتخابی عمل جو ہے نا پورا پہلے دن سے لے کے آخری دن تک یہ سارا ملا کے انتخاب کہلاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ووٹنگ ڈے ہی انتخاب ہے. آپ پہلے دن سے لے کے آخری دن تک کا جو پورا پروسیس ہے یہ الیکشن کہلاتا ہے. اور اگر یہ چھوڑ دیں الیکشن کے دن، یہ ابھی جو 2 دن سے پہلے نامزدگیاں ہوئی ہیں اس کو بھی چھوڑ دیں. جس طریقے سے نواز شریف صاحب کو لایا گیا اور جس طریقے سے ان کو ایک مجرم جو ابھی عدالتوں سے کلیئر نہیں ہوا اسے پروٹوکول دیا گیا، جس طرح ان کے گھر پولیس کھڑی کر دی گئی، ان کی گاڑی کے آگے پولیس پیچھے پولیس کھڑی کر دی گئی، جس طرح نواز شریف صاحب کے پاس عدالتیں خود پہنچی کہ حضور والا اگر آپ کو طبیعت پہ گرا نہ گزرے تو یہ انگوٹھا لگا دیں اس کے اوپر بائیو میٹرک پہ. پھر عدالتوں میں سب نے ہاتھ جوڑ کے کہا خدا کی قسم ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ ابھی ضمانت نہیں، ان کو ابھی رہا کر دیں، ہم شرمندہ ہیں، ماضی میں ہم نے جو والیوم 10 بنائے تھے نا وہ سب فضول تھے، اس میں اب ہم وہ آلو چھولے رکھ کے بعد تقسیم کریں گے ان کاغذوں کے اندر، اور وہ جو اربوں روپے لگے تھے نا تفتیش پہ وہ سب ڈرامہ تھا. ہم معذرت چاہتے ہیں، ریاست شرمندہ ہے میاں صاحب کو، بالکل آپ سر بالکل انہیں رہا کر دیں. تو الیکشن ریگنگ تو ہو گئی. جب آپ نے ایک شخص کو باہر سے بلا کے عدالتوں سے کلین چٹ دلوا دی، اسحاق ڈار آ کے کلین چٹ لے گیا، ان کی پوری فیملی کو کلین چٹ مل گئی، تو ریگنگ تو ہو گئی، الیکشن تو کمپرومائز ہو گیا. اب اس کے بعد دوسرا مرحلہ ہے جس میں یہ کاغذات نامزدگی اور یہ اور وہ ہیں. یہ تو ایک فضول ڈھکوسلا ہے نا. ساڑھی گال ہو گئی ہے. ہاں ساڑھی گال ہو گئی ہے. کون کہہ رہا ہے کہ جی میں وزیر اعظم بن گیا ہوں؟ کون کہہ رہا ہے میری بیٹی وزیر اعلیٰ بنے گی؟ تو اور انتخابات کے اوپر کیا نشان لگنے؟ اور یہ الیکشن کمیشن سے زیادہ میں نے اندھا الیکشن کمیشن ہی نہیں دیکھا. اس کی توہین ہو جاتی ہے اس کے اوپر بات کرو. اور جو 24 کروڑ لوگوں کی توہین کر رہا ہے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی عزت نہیں ہے. جس کو تم نے الیکشن پروسیس سے نکال کے ایسے پھینک دیا ان کی کوئی عزت نہیں ہے. وہ 24 کروڑ لوگ جو پاکستانی شناختی کارڈ رکھتے ہیں، پاکستان کے ووٹر ہیں، ان کو آپ نے یہ کہہ دیا کہ تم سائیڈ پہ کھڑے ہو، میاں دے نعرے بجن گے اور میاں صاحب دی گل ہو گئی ہے. تو پھر آپ اگر ان کی توہین کر رہے ہیں تو آپ تو خود ثابت کر دیا آپ نے. آپ چھوڑے قاسم کے ابو کو، آپ تو باقی جماعتیں بھی کہہ رہی ہیں کہ آپ جو ہے وہ کمپرومائز ہوئے میں اور آپ ایماندار نہیں ہیں. تو آپ کو تو خود سے سٹیپ ڈاؤن کر جانا چاہیے. جب جن کے لیے انتخابات کرا رہے ہیں وہی آپ پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے تو پھر آپ کیا کر رہے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے؟ اور دوسری بات یہ ہے ساری سیاسی جماعتوں کو ان پر اعتماد ہے، پیپلز پارٹی، نون لیگ، سارے کہتے ہیں یہ چیف الیکشن کمشنر بہترین ہے. کسی نے عدم اعتماد نہیں کیا. نہیں، یہ جو ابھی
ابھی جو بار کاؤنسل والا معاملہ الگ ہے نا, سیاسی جماعتیں جو جن کا ڈائریکٹ معاملہ ہے وہ کہتے ہیں بہترین ہے. معاملہ نہیں, سن لینا عطا تارڑ صاحب جو ہیں وہ انہیں کیوں آ کے کہنا پڑا کہ نہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں, کیونکہ پہلے انہوں نے آپ ہی پانا کنڈیاں, آپ ہی کھینچنا ہے ڈور. ان کو پہلے کہہ دیا کہ آپ یہ بیانات دیں, اس کے بعد آ کے آپ نے ایک پریشر کریٹ کیا الیکشن کمیشنر کے اوپر, اور اس کے بعد آپ نے جناب علی کہا نہیں ہمیں تو اس پہ اعتبار ہے. جب ایک بندہ اتنا کنٹروورشل ہو گیا. اور دوسری چیز سن لیں, یہ بھی جو حافظ صاحب کہہ رہے تھے بنیادی مسائل میں, ایک آؤٹ آف دا وے ہٹ کے ایک آپ سے بات کروں. پرسوں گھوٹکی میں ایک لڑکی نے خودکشی کی ہے. 2 دن پہلے اس نے ایک ویڈیو ریلیز کی, اس میں اس نے کہا کہ مجھے اس علاقے کا جو طاقتور تھا اس نے بازار میں میرا ہاتھ پکڑ لیا, میرے ساتھ بدتمیزی کی, پولیس مجھے تحفظ دے, اور 2 دن بعد اس نے خودکشی کر لی. تو کیا یہ ملک 24 کروڑ لوگوں کا نہیں ہے؟ ہاں, یہ مریم کا بختاوروں کا ہی کاش کے ہوتا. مجھے ایک بریک لینے کا کہا جا رہا ہے, مجھے ایک بریک لینے کا کہا جا رہا ہے رانا صاحب. آئی وش ہم اس بات کو کنٹینیو کر لیں گے, لیکن ایک بریک لیتے ہیں, کوئی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. حافظ صاحب آپ کی طرف ذرا معاملے کو لے کر آتے ہیں. رانا صاحب نے اس کا حوالہ دیا ماضی کا, اور پھر وہ والیوم 10 کا حوالہ دیا, تو وہ سارا وقت یاد آتا ہے کہ وہ مانیٹرنگ جج, وہ ہیرے, اور اس کے بعد پھر وہ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا, مجھے رازدانوں سے گلا نہیں, تیری رابری کا سوال ہے, چور ڈاکو ڈکیت فلاں ڈھمکاں. اور اس کے بعد اب یہ رویہ کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں, ہم اس کیس کو پرسو ہی نہیں کرنا چاہتے, اور آپ اگر بری کرنا چاہتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. آج یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یقینی طور پر حیران کن تو ہے, لیکن اس سے پھر ایک سوال اٹھتا ہے کہ آج سے 4 سال بعد شاید ضرورت کے تحت ایسا تو نہیں ہوگا کہ ایف آئی اے, نیب, یہی تمام لوگ اور دوسرے شخص کے بارے میں بولیں کہ ٹھیک ہے ہو گیا, ہم اس کو پرسو نہیں کرنا چاہتے, آپ بری کرنا چاہتے ہیں کر دیں. تو ہم تو پھر وہیں پھنسے ہوئے ہیں, کبھی ہمارے لیے ایک چور ہے کبھی دوسرا چور ہے. اس میں توہین کس کی ہو رہی ہے؟ دیکھیں, اس سارے جو ایکسرسائز چل رہی ہے اور جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے, اس کے اندر 2 چیزیں بڑی واضح ہو گئی ہیں. ایک واضح اس کے اندر یہ ہو گئی ہے, جو سسٹم ہے وہ ومز پہ چلتا ہے, سسٹم سچویشن کے مطابق چلتا ہے, اور سسٹم کے اندر جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے پرفارم کس طرح کرنا ہے. ان کے اندر نہ کوئی انڈیپینڈنسی ہے اور نہ اس کے اندر کوئی بلیو ہے اس کا سارے کام کی انسٹیٹیوشن اونرشپ جو ہے. دوسرا اس کے اندر جو سب سے بڑا ایفیکٹ اس چیز کے اندر آیا ہے وہ آیا ہے آپ کے سارے سسٹم کا یا انسٹیٹیوشن کا ڈسکریڈٹ ہونا. اگر جس طرح اسار صاحب نے اشارہ بھی کیا تھا کہ جو سلوک کیا گیا جب میاں صاحب پاکستان کے اندر آئے, تو انہوں نے تو پاکستان سے سٹارٹ کیا ہے نا, سٹارٹ تو وہاں سے کام ہو گیا تھا جب ہمارا سرونگ ہائی کمشنر جو ہے وہ وہاں جا کے مل کے اور ایئرپورٹ تک چھوڑ کے آتا ہے. جی, کام تو وہاں سے سٹارٹ ہو گیا. اور اس کے بعد آپ یہاں پہ دیکھیں آ کے کہ جس پروسیس کے اندر بھی وہ گئے ہیں, اس پروسیس کے اندر چاہے پروسیکیوشن ہے اور چاہے آگے جو چیز بیٹھی ہوئی ہے, یہ ساری جس طرح چیزیں چل رہی ہیں, کسی شخص کو کوئی اعتراض نہیں ہے کہ یہ جو پروسیس اڈاپٹ کیا جا رہا ہے یہ پاکستان کے اندر انپریسیڈنٹڈ ہے. اگر پروٹیکٹیو بیل کا کانسیپٹ پاکستان کے کسی قانون کے اندر نہیں ہے کہ اگر کوئی کانوکٹ شخص کو نہیں ہوتا تو وہ آپ کے سامنے آیا. پھر آپ یہ دیکھیں کہ وارنٹس بھی آپ کے سامنے جو ہے وڈرا کر لیے گئے. پھر اس سے آگے بات آپ امپورٹنٹ اس چیز کے اندر دیکھیں کہ جب وہ ان کی ریسٹوریشن آف اپیلز پہ بات چل رہی تھی, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو سارے کیسز سے, ان کیسز کے پیچھے بھی ایک پوری ہسٹری ہے. اور آپ نے دیکھا کہ اس دور کے اندر بھی آپ نے کہا کہ واٹس ایپ کے اوپر جو تھی وہ JIT بنی تھی, آپ کو یاد ہوگا اس چیز کے اندر. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا اس چیز کے اندر کہ جب وہ نیب کے وہ کیسز بنائے گئے تھے اور ان کیسز کو جب بنا کے پاکستان کی ہسٹری کے اندر انپریسیڈنٹڈ آپ نے اس کے اوپر ایک امپلیمنٹیشن بنچ بھی بنایا تھا. پھر آپ نے یہ دیکھا کہ انہی کیسز کے اندر سلوک کیا ہوا کہ ایک جج جو ہے وہ ایک کو بری کر رہا ہے, دوسرے کو سزا دے رہا ہے, تیسرے اندر جو آتی ہے پھر آپ کے سامنے وہ آڈیو اور ویڈیوز بھی اس کے اندر آ گئی. لیکن باوجود اس چیز کے کہ ہر سسٹم کے اندر کچھ آپٹکس ہوتے ہیں اور وہ آپٹکس کسی ملک کے لیے, کسی سوسائٹی کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اگر یہی پروسیس تھا, اگر میاں صاحب جو تھے وہ آ کے پاکستان کا ایک ریگولر پروسیس جو تھا وہ اگر فالو کر لیتے تو آج اتنی کرٹیسزم نہیں آنی تھی.
اگر اسی پروسیس کے اندر جو نیب تھا اتنا بلنٹلی جو ہے وہ آ کے ہر شے کو کنسیڈ نہ کر رہا ہوتا اور وہ یہ کہتا کہ جی نہ ہم نے کیسز بنائے ہیں نہ ہمارا اس سے کوئی تعلق ہے بلکہ یہ جے آئی ٹی کے کہنے پہ بنائے ہیں، تو اس سے ہوا کیا ہے کہ اس کے اندر آپ کے سامنے وہ 16 17 18 کی اب پکچر چلی ہے کہ 16 17 18 کو تو ہم کچھ اور سن رہے تھے کہ جس کے اندر ہم یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے اندر پتہ نہیں کتنی کرپشن ہو گئی ہے اور پاکستان کے اندر یہ بیسٹ کیسز ہیں کہ جو بیسٹ برین نے آپ کے بنائے ہیں، اور ان کا حال جو ہے وہ پہلے آیا جب 2022 کے اندر ایون فیلڈ کا پارٹ 1 آیا. اس پارٹ 1 کے اندر جب مریم صاحبہ کو اور ان کو کیپٹن صفدر صاحب کو بری کیا گیا تو اس وقت اتنی سٹرونگ اس کے اندر آبزرویشن آئی اس انویسٹیگیشن کے اندر، اس پروسیس کے اندر، اس ججمنٹ کے اوپر، اور یہاں تک کہا گیا کہ وہ ججمنٹ جو ہے وہ جج صاحب نے نیب کے آرگومنٹس کو کاپی کیا ہے، اور پھر اس ججمنٹ کے بعد ہوا کیا کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ آج تک سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں ہوئی. بات صرف اتنی سی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس ملک کے اندر پولیٹیکل کیسز بنتے ہیں، لیکن بات اصل وریڈ والی یہ ہے کہ پاکستان کا سارا سسٹم جو ہے وہ ڈسکریڈٹ ہوتا ہے، اور جب پاکستان کا سارا سسٹم عام آدمی کی نظر کے اندر ڈسکریڈٹ ہوتا ہے تو نہ پھر آپ کے اندر جو ہے وہ ٹیلنٹ اس ملک کے اندر رہتا ہے، نہ پھر آپ کے ملک کے اندر انویسٹمنٹ آتی ہے، نہ آپ کے ملک کے اندر رول آف لا آتا ہے، اور ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ اگر بڑا آدمی جو ہے وہ نہیں پکڑا جاتا تو میں کون سے اس چیز. آج پاکستان کی آپ ساری جیلز کے اندر چلے جائیں، آپ کو وہاں کے اوپر جو ہے سارے مائنر اوفینسز یا وہ بگ اوفینسز کے اندر وہ لوگ آئیں گے کہ جن کے پیروی کرنے والے موجود نہیں ہیں، جو سسٹم کے اندر رہ کے مینیورنگ کر سکتے ہیں. وہ پاکستان کے اس جسٹس سسٹم کے اندر پورا اپنا رول پلے کر کے یا وہ باہر ہوتے ہیں یا وہ ایکوٹ ہوتے ہیں، اور ایکوٹ اس لیے ہو جاتے ہیں کہ دوسری سائڈ پہ آپ کی پروسیکیوشن، آپ نے نیب کی صرف یہ ایک سنا ہے، پاکستان کے اندر جو پولیس کی پروسیکیوشن ہے اس کا 8-7% سے زیادہ آپ کا کنوکشن لیول نہیں ہو رہا. تو جب ہم سارے انسٹیٹیوشنز کو نہیں بنائیں گے، انسٹیٹیوشنز کو ڈسکریڈٹ کریں گے تو الٹیمیٹلی پاکستان یہ ہے بڑی پریشان کن. میں ذرا حامد صاحب سے بھی اس پہ ٹیک لیتا ہوں. حامد صاحب، اس میں مجموعی طور پہ مجھے پہلے 2.5-3 سال یہ بتایا گیا کہ یہ کرپشن ہوئی ہے، یہ چور ہیں، یہ کردار ہیں، ایسے ہوا، اور اس کے بعد اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ٹھیک ہیں، وہ جو ہوا وہ غلط ہوا. آج ایک اور شخص جو صادق امین تھا وہ نااہل بھی ہے اور پتہ نہیں کیا کچھ ہے. تو کل پھر مجھے جب بتائیں گے تو پتہ نہیں کیا، میں اتنا پاگل ہوں میں ہر بار مان لوں گا. کیا کس طرح سے کچھ چینج کروائیں نا. بالکل عبید، یہی وہ سب سے بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم سنتے تو آئے ہیں لیکن اپنی زندگی میں اپنی آنکھوں سے 6 بار نظریہ ضرورت زندہ اور مرتا ہوا دیکھ رہے ہیں. 6 بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ زندہ پہلے جو تھا وہ کوئی کرپٹ تھا جس کی وجہ سے سارا ملک لوٹا گیا، پھر اس کی وجہ سے نیا آیا تو اس نے بچایا. آج تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ سارے ٹھیک ہیں اور میں اور آپ ہیں جنہوں نے ملک لوٹا ہے. میں اور آپ اور وہ غریب چھابڑی والا ہے جو ملک لوٹ رہا ہے، یا وہ غریب بیچارہ جو صفائی والا ہے وہ ملک لوٹ رہا ہے، یا جو نوکری کرنے والا ہے وہ ملک لوٹ رہا ہے. ہمارے ہاں ملک نہ تو اداروں نے لوٹا، نہ لوگوں نے لوٹا، نہ عدلیہ نے لوٹا، نہ سیاستدانوں نے لوٹا. آج جہاں پر ہم کھڑے ہیں ایسے لگ رہا ہے جیسے ہم خود سب سے بڑے مجرم ہیں. یہ وہ سب سے بڑی بدقسمتی ہے. اگر ملک میں انصاف ہوتا، نظریہ ضرورت جو ہے وہ کبھی بھی پنپنے نہ پاتا. اگر ملک کے اندر کوئی بھی شخص کسی بھی ذمہ دار پوسٹ کے اوپر جو جے آئی ٹی میں تھے یا عدلیہ میں تھے، جو آج نیب میں ہیں یا کل نیب میں تھے، وہ اگر اپنے ضمیر کے مطابق فیصلے کرتے، نظریہ ضرورت کے مطابق فیصلے نہ کرتے، عدالتوں میں پیش نہ ہوں، تو میرا خیال ہے کہ اس وقت بھی کنوکشن ہو سکتی ہے، سزا ہو سکتی ہے. آج بھی یہ پروٹوکول نہیں دیا جانا چاہیے تھا. دونوں صورتوں میں آپ دیکھیں ایک بات سمجھنے کی، اور وہ یہ ہے کہ یہ کوئی کہیں اور جن تو نہیں اترتے نا، ہمارے سسٹم کے ہی لوگ ہوتے ہیں. 5 سال پہلے بھی یہ کہیں پہ اپوائنٹڈ ہوتے ہیں، اس وقت یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جو کیسز بنا رہے ہوتے ہیں. 10 سال پہلے بھی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو سسٹم ہے، جو نظریہ ضرورت کو بار بار زندہ کیا جاتا ہے، اس کے اندر سیاستدان خود اپنے آپ کو بری زبانی کر سکتا. جس انداز میں نواز شریف صاحب نے جس انداز میں لندن میں ڈاکٹر فیصل نے ان کو پروٹوکول دیا ایمبیسیڈر نے، میں سمجھتا ہوں وہ میرے 24 کروڑ عوام کے لیے ایک انسلٹنگ مومنٹ تھا. ایک ایسا شخص جو ابھی تک پاکستان کے قانون کے مطابق ایبسکانڈر ہو اور اس کو پاکستان ہائی کمیشن کے اندر ملا جائے یا پروٹوکول دیا جائے، دیٹ واز اشیمڈ فار اس.
ऑन दी टॉप ऑफ इट मैं हकीकत ये समझता हूं कि अगर उनके खिलाफ गलत केस बने, उनको पूरा हक मिलना चाहिए नवाज शरीफ साहब को कि वो अपनी सफाई पेश करें। अगर इंतकामी कार्रवाई हुई तो अदालत का सामना करते। लेकिन आखिरी बात जो समझने की है वो ये है, इस सारी प्रैक्टिस से नवाज शरीफ साहब को या उनकी जमात कोई पॉलिटिकल गेन नहीं हुआ, बल्कि पब्लिक के अंदर उनकी जो पॉपुलैरिटी है या पब्लिक के अंदर जो उनकी परसेप्शन है वो और नीचे चली गई। सो सियासतदानों को ये समझना होगा कि वो समझते हैं कि गल हो गई है और मामलात तय हो गए। उसको मैच्योर तो इतना लेकिन कर लें, अवाम उसको को खा तो पका जवाब तो इतना देना लें, खा पका तो इतना लें, यानी एक अनकुक डिश तो प्रेजेंट ना करें जो फिर वो डाइजेस्टेबल ही ना हो, वो काबिल हजम ही ना हो। खैर, राना साहब सियासतदान बरी ज़िम्मा नहीं है, ये आमिर खान साहब कह रहे हैं। और देखें ना, ये बात दुरुस्त भी है। आप आ गए, कोई भी आ जाता है, आज ये वापस आ रहे हैं, कल को दूसरा को वापस घूम फिर कर आ जाएगा, दायरों का सफ़र जारी है। आ जाते हैं वापस, मामलात भी मुकम्मल तौर पर सीधे नहीं करके आते, मामला अल्लाह पे छोड़ते हैं, वापस आकर फिर दोबारा खलिश उठती है, फिर जिक्र करते हैं, फिर अल्लाह पे छोड़ देते हैं, मामलात सेटल नहीं होते, माजी में फंसे रहते हैं। और मसाइल 2024 के हैं। 2013 का एशियन टाइगर आज तक एग्जीक्यूट नहीं हो रहा। 2024 के मसाइल कहाँ पहुँच गए? वो इनकलाबी प्रोग्राम ही नहीं आ रहा, वो मंशूर ही नहीं आ रहा, वो जलसे जुलूस ही नहीं हो रहे। बंद कमरों में उम्मीदवार फाइनल होके बस ये जा वो जा, यानी एग्जीक्यूट करना है 173, अब तो खैर 179 वोट्स को, इसके अलावा कोई और चीज़ नहीं है। यानी मेरे मसाइल आपके मसाइल के लिए वो इनकलाबी प्रोग्राम नहीं आ रहा। आप इंतजार ना कीजिएगा राना साहब। नहीं, मुझे तो कोई इतनी गलत फहमी नहीं है और ना मुझे इस निज़ाम से और ना इस निज़ाम के चट्टू बट्टों से कोई किसी किस्म की भी कोई खुश फहमी है कि ये को हमारे लिए कुछ करेंगे। 1981 में मियां नवाज शरीफ साहब को इस्टेब्लिशमेंट ने लॉन्च किया और उसके बाद वक्तन फ़वक्तन वो ये कारतूस जो है वो चलाते रहते हैं। 11 बार ये दोनों भाई जो हैं वज़ीर आला और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के रहे हैं, कूड़म इनके जो है वज़ीर ख़जाना रहे हैं। अब ये फिर अगर कोई तीर चलाना चाहते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि जो इंतखाब से ये डर रहे हैं ना ये लोग, उसकी असल वजह ये है जो अभी हाफिज साहब भी कह रहे थे और हामिद भी कह रहा था कि अवाम अब इतनी बेवकूफ़ नहीं रही। खुदा की कसम, जितना विजडम मैंने ये थड़ों के ऊपर लोगों में देखा है, मैं हैरान हो गया उनकी विजडम पे। ये कौम अभी इतनी अहमक नहीं है जितनी आप इन्हें बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और यही वजह है कि ये लोग इंतखाब से भाग रहे हैं। इन्हें डर है इंतखाब वाले दिन कहीं ऐसा ना हो कि तारीख बदल जाए, कहीं ऐसा ना हो कि इनको लेने के देने पड़ जाएं और इंतखाबी रिजल्ट कुछ ऐसा आ जाए। ना लड़ने दें आप पीटीआई के लोगों को, बिल्कुल कलाकुमा कर दें। मैं अब उसे कलादम पीटीआई कहता हूं, क्योंकि रियासत उसे कलादम करार दे चुकी है, ऐलान नहीं कर रही, उसके लिए बिल्कुल कोई वो नहीं। लेकिन आप अवाम को तो कलादम नहीं कर सकते ना भाई। अवाम अगर बाहर निकल आए, मैं अभी जो ये सिस्टम की और सारी बात हो रही थी, मैंने चीज शेयर करनी थी। अभी 2 दिन पहले 3 दिन पहले मेरे कजन का बेटा 18 साल का वन वे आता हुआ पुलिस ने रोका और उस पर FIR दे दी। सही है। वो बच्चा बहुत ही मासूम सा है, मुझे पता चला कि ये उसे FIR हो गई। मैं थाने गया तो वो भरा हुआ था कमरा, उसमें कोई 25-30 बच्चे थे इसी उम्र के। और तकलीफ की बात यह है उबैद कि एक बच्चे का सुबह पेपर था, एक बच्चे ने बाहर फ्लाई करना था, एक बच्चे का जो इंटरव्यू था जॉब का। यार अब क्या कर रहे हैं इस मुल्क के साथ? अब क्या चाह रहे हैं कि ये लोग कहीं बाहर निकल आए, ये तुम्हारा गिरेबान पकड़ ले, तुम्हें गिरेबान से पकड़ के सड़कों पे घसीट ले? इतना जुल्म कि एक तरफ आप एक खानदान के लिए सुप्रीम कोर्ट बैठेगी उसके पैरों में, और एक तरफ मासूम बच्चों के ऊपर आप मुकदमे कर रहे हैं, उनकी जिंदगी तबाह कर रहे हैं। और आप कह रहे हैं हम जमहूरियत के चैंपियन, हम मुल्क के अंदर ये लाएंगे। बच जाए उस वक्त से। मैं आपको आप इस प्रोग्राम के तवस्सुत से कह रहा हूं, खुदा की कसम, अगर इन लोगों ने रिएक्ट कर दिया, जिनकी जिंदगियों से आप खेल रहे हैं, जिनके बच्चों के फ्यूचर से आप खेल रहे हैं, और कमरों के अंदर बैठ के आज तहमीना दौलताना के साथ जो मरियम साहिबा ने किया, वो काफी है ये बात समझने के लिए कि ये लोग, इनका माइंडसेट क्या है। तहमीना जैसी सीजन, तहमीना जैसी बुजुर्ग सियासतदान के साथ इस तरह का रवैया आज इजलास के अंदर मरियम साहिबा ने अपनाया। मैं समझता हूं कि हमारे उन इदारों को भी सोचना चाहिए, बिल्कुल इंसाफ होने चाहिए। बिल्कुल जो पाकिस्तानी रियासत के साथ नहीं खड़े, उन्हें खुदा की कसम कुचल दें चौकों के अंदर फांसी। मैं खड़ा हूं, मैं अपनी रियासत के साथ खड़ा हूं, लेकिन इसके चक्कर के अंदर आप ऐसे लोगों को पाकिस्तान के ऊपर ना बिठाएं
جو بعد میں جا کے پھر مجھے بتائیں 2 سال بعد ریئلائز ہو کہ غلط ہو گیا. قطری فنڈ جھوٹ تھا؟ ایک جملہ میں کہوں گا، سپریم کورٹ کیا قطری فنڈ کو بھول گئی؟ کیا وہ اس کی حقیقت نہیں تھی؟ کیا العزیزیہ جو وہ تھا وہ اس کا کوئی وجود نہیں ہے؟ کیا وہ جو قطر نے خط لکھا تھا شہزادے نے، کیلبری فنڈ کے، میں کہہ رہا تھا قطری خط کے، کیا یہ ساری چیزیں، کیا وہ فلیٹ لندن کے اندر ان کا وجود نہیں ہے؟ ان کا کوئی مالک نہیں ہے؟ العزیزیہ کا کوئی مالک نہیں ہے؟ کیا کر رہے ہیں آپ پاکستان کے ساتھ؟ غلطی ہوئی ہے، اس آپ نے حلف اٹھایا ہوا ہے کسی ایک جگہ ضرور ہے، بس یہ تو خیر اسٹیبلشڈ ہے نا. اب اس میں ایک عجیب الجھن یہ ہے کہ فار دا فیس آف اٹ یہ پورا سیزن چل رہا ہے، اس میں منشور کا بھی ہمیں انتظار ہے، گو کہ اس میں عمل درآمد خیر کتنا ہی ہوتا ہے وہ تو ہمیں پتہ ہی ہے. حافظ صاحب، اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ایک سیاسی جماعت کے لیے فیلڈ نہیں ہے، پھر وہ لیول بھی نہیں ہے. پرویز الہی صاحب نے آج اس کا شکوہ بھی کیا ہے. دوسری سیاسی جماعت جو ہے وہ بند کمرے میں سارے معاملات کو طے کر رہی ہے، اپنے الیکٹیبلز اور اپنے معاملات اپنے نمبر گیم پہ کام کر رہی ہے. جلسہ جلوس اس نے کوئی نہیں کیا 21 اکتوبر کے بعد. ایک پارٹی اس چکر میں اس وقت فیلڈ میں ہے کہ کیونکہ 2 نہیں ہے تو چلو میں کسی کو انگیج کر لوں، شاید میرے کوئی 2-4 نمبرز بہتر ہو جائیں. تو بنا سارے مجھے اور آپ کو بے وقوف ہی رہے ہیں، اور ہم بن بھی جائیں گے کیونکہ ہم 9 فروری کو نکلتے بھی نہیں ہیں. مطلب جس دن ہمیں نکلنا ہے، ہم نے اپنے غم و غصے کا اظہار کرنا ہے یا شکایت کرنی ہے، ہم وہ بھی نہیں کرتے. دیکھیں، بات یہ ہے کہ کسی بھی ملک کے اندر جو پولیٹیکل چینج ہوتی ہے اس کے لیے جو بیسٹ آپشن ہوتا ہے وہ آپ کے پاس الیکشن ہی ہوتے ہیں، اور الیکشن جو ہے اسی کے اندر عوام جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے کس کو اقتدار کے اندر لے کے آنا ہے یا کس کو اقتدار کے اندر لے کے آنا ہے. لیکن یہ چیزیں وہاں پہ ہوتی ہیں جہاں پہ آپ کی ڈیموکریسی ریئل سینس کے اندر ہوتی ہے. اب اگر پاکستان کے اندر ڈیموکریسی کے اگر سرٹن ایریاز آپ دیکھ لیں، سٹارٹ فرام الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دیکھ لیں، تو کیا دنیا کے اندر اتنا کانٹروورشل الیکشن کمیشن کو ہوگا جتنا پاکستان کے اندر ہے؟ اس کے بعد پولیٹیکل سٹرنتھ آپ دیکھ لیں پولیٹیکل پارٹیز کو کہ اب نامینیشنز پیپر تک جمع ہونے شروع ہو گئے ہیں، لیکن آج تک کسی پولیٹیکل پارٹیز نے اپنا مینیفیسٹو جو ہے وہ انویل نہیں کیا کہ ہم اس ملک کے اندر اگر ہمیں موقع ملے گا تو ہم کیا اس ملک کے لوگوں کی بہتری کے لیے کریں گے، اور کیا اس ملک کے اندر جو ایک آؤٹ ڈیٹڈ گورننس، کرپشن، بے ایمانی اور ان ایفیشنسی کا نظام اس ملک کے اندر چل رہا ہے اس کو ہم کس طرح بہتر کریں گے اور لوگوں کا معیار زندگی کس طرح بلند کریں گے. آج تک کسی نے نہیں کہا. تیسرا ایریا جو ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ اب ہماری ساری جو پالیٹکس ہے وہ آ گئی ہے پاور پالیٹکس کے اندر. آج بھی جتنے پارلیمنٹیرینز کے لیے جو انٹرویو کیے جا رہے ہیں وہ اس لیے نہیں کیے جا رہے کہ ہمیں اس کے اندر بہت اچھا کو آدمی ملے، کو بڑا پڑھا لکھا کو قانون سازی کے لیے ملے. اگر نہیں قانون سازی کا تو آپ 76 سال کا ریکارڈ دیکھ لیں نا کہ کیا 76 سال کے اندر ہم نے اپنے ملک کے گورننس کو یا عدالتی نظام کو ہم نے بدلا ہے؟ اگر ہمارے اندر ایک سنسیریٹی ہوتی کہ ہم نے انگریزوں سے ملک کس لیے حاصل کیا تھا کہ ہم اس ملک کے اندر اپنی مرضی کے مطابق ایک ایسا نظام بنائیں گے کہ جس کے اندر جو ایک سلیبز والا کانسیپٹ ہے اس سے نکل کے تمام لوگوں کے لیے ایک اپرچونٹی آئے گی. اور وہ ایک ڈریم جو تھا وہ ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح نے اور ان کے ساتھ جو لیڈرز انہوں نے دکھایا، اور اس ڈریمز کے لیے جو یہ نام لیتی ہیں ان ساری چیزوں کا، اور ہر ایک کے پیچھے قائد اعظم کی تصویر لگی ہوتی ہے. کبھی انہوں نے سوچا کہ اس قائد اعظم نے اس ملک کو جو بنایا تھا اس کا ڈریم کیا تھا اور ہم نے اس کے لیے کیا کیا؟ کیا ان پولیٹیکل پارٹیز یا جو ہمارے لیڈرز ہیں جو بننے جا رہے ہیں جو ہیں ان کا جو لائف سٹائل ہے وہ پاکستان کے کسی عام آدمی یا ایوریج لائف سٹائل کو میٹ کرتا ہے؟ ان کی گاڑیوں کے شبشبہ دیکھ لیں، ان کا رہن سہن اس کے اندر دیکھ لیں، ان کا بیک گراؤنڈ دیکھ لیں. آپ ان سارے پولیٹیکل پارٹیز کا بیک گراؤنڈ آپ دیکھ لیں، جو ان کے پاس بندے آتے ہیں وہ کون سے بیک گراؤنڈ کے بندے آتے ہیں؟ ان میں آپ کو بڑے کوئی انٹلیکچوئل نظر آئیں گے جو پاکستان کے اندر کہیں کہ ہم الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں؟ اس کے اندر سٹینڈرڈ یہ ہے کہ آپ کی برادری کتنی ہے، آپ ووٹ کتنا لا سکتے ہیں، آپ کے پاس پیسے کتنے ہیں کہ آپ نے خرچ کرنے ہیں اس چیز کے اندر، اور آپ نے جو اس دن الیکشن ہونا ہے اس کو مینج کس طرح کرنا ہے، چاہے آپ پاور کے زور پہ کریں چاہے آپ ووٹوں کے زور پہ کریں. ہمیں اگر آپ سیٹ دیں گے تو ہم آپ کو پارٹی ٹکٹ دے دیں. اب جب جس چیز کی بنیاد ہی اس بنیاد سے شروع ہو تو وہ یہ کہتے ہیں انما الاعمال بالنیات، کی اعمال کا تو دار و مدار ہی نیتوں کے اوپر ہے. آپ اگر ایک ایسا ایلیٹ کر کے اپنے پاس لے کے آئیں اور پھر آپ یہ کہیں کہ ہم اس ملک کے اندر جو ہے یہ بھی چینج کر دیں گے، یہ بھی وہ ہوتا اس لیے ہے نا. آپ دیکھیں نا آپ کو ہر کون سے کوئی جدی پشتی نہیں آپ عبید بھائی آپ یہ دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جب یہی پارلیمنٹ الیکٹ ہوتی ہے تو ان کو نہ اپنا فائنانس منسٹر ملتا ہے کہ جی ہمارے پاس تو بندہ ہی کوئی نہیں ہے، پھر ایک امپورٹنٹ بندہ جو ہے وہ آ جاتا ہے. کیوں نہیں آتی وہ چیزیں؟ چونکہ یہ وہ بندے لے کے آنا چاہتے ہیں کہ جن کے پیچھے صرف
स्ट्रेंथ इस चीज़ की हो कि उनकी सीट निकल सकती है, और यही आपके मुल्क में हो रहा है। आज आप देख लें। अच्छा, अगली जो चीज़ जो इंपॉर्टेंट है जिसकी तरफ इशारा करना ज़रूरी है वो ये कि इसका वे फॉरवर्ड भी आना चाहिए, आवाम को जो है वो एक होप भी देनी चाहिए, और वो होप के लिए यही सिस्टम है। हमारी इन पार्टी से गुजारिश ये है कि पावर पॉलिटिक्स अपनी जगह, लेकिन इस आम आदमी की बात करें, ताकि अगर एक बंदा बात करेगा तो दूसरे पे प्रेशर तो होगा। आप ये देख ले, पिछले 3 माह से हम खेल रहे हैं, लेवल प्लेइंग ग्राउंड दे देंगे। लेवल प्ले किसको लेवल प्लेइंग ग्राउंड दे? उस पार्टी को लेवल प्लेइंग ग्राउंड दे जो कहे कि जी मुझे पावर के अंदर है, मेरा चीफ मिनिस्टर किस प्रोविंस के अंदर आएगा, मेरा प्राइम मिनिस्टर किस पावर के अंदर आएगा, मेरी मिनिस्ट्रीज कितनी आएंगी। ये जो एक पावर का केक है, उसके झगड़े के ऊपर पावर प्ले चल रहा है कि जी लेवल प्लेइंग उसमें और लेवल प्लेइंग तो वो है कि जो पाकिस्तान और ये उसमें हिस्सा चाहिए। और क्या आप जो पाकिस्तान पावर पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कोई पावर पॉलिटिक्स नहीं हो रही हाफिज साहब। यहाँ लीडरान एक एक वक्त में 7-7 8-8 हल्कों से इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। नहीं, पावर केक है। नहीं, पावर केक है कि अगर मेरी मसाइल हल करने के लिए हामिद भाई, मिनिस्ट्रीज आएंगे। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 7 हल्कों से इंतखाब लड़ेंगे, शहबाज शरीफ साहब कराची, यहाँ पंजाब में सूबाई, फिर नेशनल, यानी इतने हल्कों में जाके आवाम के मसाइल हल करना चाह रहे हैं, और बाद में मजीद खर्चा मेरे और आपके गले। उबैद साहब, ये 2 बातें मैं शॉर्ट टाइम में कहूंगा। एक तो ये कि हाफिज साहब और राना साहब की बात और मेरी बात मिलाकर लुबे लबाब ये है कि अगर इस तरह का इलेक्शन करना है तो बराए मेहरबानी जिसको आपने इक़्तिदार देना है उससे लिस्टें ले लें, और हमारे जो है अवाम के लिए भी वो सरदर्दी ख़त्म करें, और हमें जनाब बता दें कि अब आइंदा हमारे लिए कौन वज़ीर आज़म है, कौन वज़ीर आला है, और कितने साल बाद इन सब पे नई JITs बननी है और इन सब पे केस बनने हैं, और दूसरों ने कब 10 साल का सिलेबस वो मतलब जारी हो जाए, आप ऐसा कुछ चाह रहे हैं? एक तो चीज ये है। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बताऊं, हाफिज साहब की बात से मैं 100% एग्री करता हूं। उम्मीद वाहिद जो होती है ना वो ये है कि आज अवाम जो हैं वो बहरहाल बाशऊर है, और अगर इनको 7-7 हल्कों से इलेक्शन लड़ना पड़ रहा है तो इसकी एक वजह ये है कि इनको ये भी डर है कि 4 हल्कों से खड़े हुए और 4 से हार गए तो क्या करेंगे। यानी अवाम के अंदर जो राना साहब बात कर रहे हैं, 20 हल्कों से भी इलेक्शन लड़ने का ख्वाहिशमंद था ना। मैं यही तो कह रहा हूं, इतना गमो गुस्सा है अवाम के अंदर कि हो सकता है कि सारी काया पलट जाए। हमने ऑनलाइन जलसे की बात की, इंटरनेट की जो बातें हुई आप सबके सामने हैं। उसके बाद अक्टूबर से लेके आज तक नवाज शरीफ साहब पब्लिक मीटिंग नहीं कर पाए, जलसा नहीं कर पाए, पहले उम्मीदवार फाइनल कर रहे हैं। मैं यही तो कह रहा हूं। और बिलावल साहब जो हैं वो सिंध से बाहर नहीं आ पा रहे। राना साहब, आपका टेक, एक वक्त में 7 हल्कों से इलेक्शन लड़ रहे हैं, इससे ज्यादा क्या आवाम में जाएं? वो आखिरी मिनट है मेरे पास। नहीं, इससे ज्यादा क्या डरेंगे? राना साहब प्लीज आपकी बात, ताकि फिर मैं कंक्लूड करूं। उनकी मेहरबानी, वो 7 हल्कों से लड़ रहे हैं। अगर वो चाहते तो वो 190 हल्कों से भी लड़ सकते थे, क्योंकि जंगल का बादशाह वो अंडा दे या बच्चे दे, कौन रोक सकता है उसे। तो मेहरबानी उन्होंने ऐसा किया। लेकिन एक बात ये है कि मैं आपके प्रोग्राम में बस आखिरी 2 जुमले कहूंगा कि सारा कुछ मुझे ऐसा लगता है नाते तोते रह जाएंगे, और इंतखाबात पे मुझे ना कोई जी से मनूस से साए नजर आ रहे हैं। अच्छा, और बस चले हमें मना किया गया, ये बात आपने भाभी से करनी है और इसके अलावा कहीं नहीं करनी, मना किया चीफ जस्टिस साहब ने। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, बहुत शुक्रिया राना साहब, हामिद साहब और हाफिज एहसान अहमद साहब। ये जो एक वक्त में कई सीट से इलेक्शन लड़ने की रिवायत है, इससे पैसे का ज़िया होता है। बरतानिया में सिर्फ और सिर्फ 1 सीट पर इलेक्शन लड़ने की इजाज़त होती है एक शख्स को। इंडिया में, हमारे पड़ोस में, एक वक्त में 2 सीट्स पर इलेक्शन लड़ सकते हैं। बांग्लादेश में ये इजाज़त 3 सीटों की, और हम जिसकी मईशत कोई इन तीनों ममालिक के साथ मवाजने में नहीं है, वहाँ पर एक वक्त में 7 और कोई शख्स एक वक्त में 20 हल्कों से भी इलेक्शन लड़ने का ख्वाहिशमंद होता है। यानी मेरे टैक्स का पैसा कहीं और नहीं, गरीब की दवाई के लिए नहीं, उसके घर में राशन के लिए नहीं, इस इलेक्शन पर ही खर्च हो जाता है। खुदा के लिए मुझ पर थोड़ा रहम करें। अल्लाह हाफ़िज़।